बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। पाँचवें सेमेस्टर की चौथे यूनिट का जो सबक आज हमारे सामने है उसका उन्वान है फ़ेल की किस्में, यानी फ़ेल सही, फ़ेल मुअत्तल, फ़ेल महमूज़ और फ़ेल मुज़अफ़। तो ये फ़ेल की चार किस्में हमारे सामने हैं। आज के सबक में हम इनकी तारीफ़ और इनके बारे में बुनियादी मालूमात पढ़ेंगे। तो आइए सबक की शुरुआत करते हैं। फ़ेल सही और फ़ेल मुअत्तल का बयान, ये सबक का उन्वान है। फ़ेल की दो किस्में हैं, नंबर एक फ़ेल सही और नंबर दो फ़ेल मुअत्तल। फ़ेल सही की तारीफ़ ये है, फ़ेल सही वो फ़ेल है जिसके हुरूफ़ असलिया में कोई हर्फ़ इल्लत यानी वाव, अलिफ़ और या ना हो, जैसे नसरा, ज़रबा, फ़तहा। इससे पहले आप पढ़ चुके हैं कि कुछ फ़ेल ऐसे होते हैं जिनके अंदर सिर्फ़ हुरूफ़ असली होते हैं और कुछ फ़ेल ऐसे होते हैं जिनके अंदर हुरूफ़ असलिया के साथ साथ कुछ इजाफ़ी हुरूफ़ होते हैं, जो आपने फ़ेल मुजर्रद और फ़ेल मज़ीद के बयान में पढ़ा था। आज हम ये पढ़ने जा रहे हैं कि जो फ़ेल मुजर्रद होता है उसकी भी दो किस्में हैं। उनमें से पहली किस्म है फ़ेल सही और दूसरी किस्म है फ़ेल मुअत्तल। फ़ेल सही ऐसा फ़ेल होता है जिसके अंदर हुरूफ़ असलिया हों और हर्फ़ इल्लत ना हो। हुरूफ़ असलिया बग़ैर हर्फ़ इल्लत के आएँ, जैसे नसरा है, तीन हर्फ हैं, तीनों असली हर्फ हैं, लेकिन वाव, अलिफ़, या में से कोई भी हर्फ इसमें नहीं है। यही हालत ज़रबा की है और यही हालत फ़तहा की है। इसके बिलमुकाबिल इसी को बिल्कुल आप उल्टा करके देखें, फ़ेल मुअत्तल बन जाएगा। फ़ेल मुअत्तल वो फ़ेल है जिसके हुरूफ़ असलिया में कोई हर्फ़ इल्लत आ जाए। उसकी मिसाल है वादा। यहाँ पर इसके तीन हर्फ हैं, तीनों हर्फ असली हैं, लेकिन वाव हर्फ़ इल्लत इसके बिल्कुल शुरू में आया है। कामा के अंदर सेंटर में आया है और रमा के अंदर आखिर में हर्फ़ इल्लत आया है। तो फ़ेल सही वो है जिसमें हर्फ़ इल्लत ना हो हुरूफ़ असलिया के साथ, और फ़ेल मुअत्तल वो है जिसके हुरूफ़ असलिया में कोई हर्फ़ इल्लत आए। अब इन दो में से हर एक की किस्में हैं। फ़ेल सही की भी कुछ किस्में हैं और फ़ेल मुअत्तल की भी कुछ किस्में हैं। तो सबसे पहले अब हम फ़ेल सही की किस्में पढ़ेंगे। तो आपके सामने वो हैं, फ़ेल सही की तीन किस्में हैं, नंबर एक सालिम, नंबर दो महमूज़ और नंबर तीन मुज़अफ़। और इन तीनों की डेफिनेशन और इनकी एग्जाम्पल्स भी हमारे सामने है। फ़ेल सही की जो पहली किस्म है सालिम, वो फ़ेल है जिसके हुरूफ़ असलिया हर्फ़ इल्लत, हमज़ा और तज़ईफ़ से खाली हों। इसको आप आसान समझें कि सालिम ऐसा फ़ेल है जो बिल्कुल सही है, जो बिल्कुल किसी भी किस्म के कमज़ोर हर्फ से खाली है। उसके हुरूफ़ असलिया में न तो कोई हर्फ़ इल्लत है, नंबर दो उसके हुरूफ़ असलिया में ना ही हमज़ा है, और नंबर तीन उसके हुरूफ़ असलिया में कोई भी हर्फ डबल नहीं आया है। तज़ईफ़ का मतलब होता है एक हर्फ का दो बार आना। तो नसरा, ज़रबा, फ़तहा इसकी मिसालें हैं। यहाँ हुरूफ़ असलिया में ना कोई हर्फ इल्लत है, ना कोई हमज़ा है और ना ही कोई हर्फ दो बार आया है। फ़ेल सही सालिम की तारीफ़ के बाद अब हम फ़ेल महमूज़ की तारीफ़ पढ़ रहे हैं। फ़ेल महमूज़ वो है जिसके हुरूफ़ असलिया में कोई हर्फ हमज़ा हो। महमूज़ हमज़ा से बना है और हुरूफ़ असलिया में हमज़ा आया है, जिसकी मिसाल है अकला, हमज़ा शुरू में है, सअला हमज़ा सेंटर में है और क़रअ हमज़ा आखिर में है। तो इसके हुरूफ़ असलिया में कोई हर्फ़ इल्लत नहीं है, इसलिए ये फ़ेल सही है। लेकिन हुरूफ़ असलिया में हमज़ा आया है, इसलिए ये फ़ेल सही महमूज़ कहलाएगा। और तीसरी जो किस्म है वो मुज़अफ़ है। इसका जो तलफ़ुज़ है वो आप एक बार फिर सुन लें, मुज़अफ़ वो फ़ेल है जिसका ऐन और लाम कलमा एक जिन्स से हो, जिसको मैंने पहले कहा था बहुत आसान तरीके से कि एक हर्फ दो बार आया है, जैसे मद्दा, शद्दा, फर्रा।
تو آپ دیکھ رہے ہیں تینوں مثالوں میں لام کلمہ اور عین کلمہ یعنی آخر کے دو حرف جو ہیں وہ ایک ہی لفظ دو بار آیا، ایک ہی حرف دو بار آیا ہے۔ مد دال دو بار ہے، شد دال دو بار ہے، فر دال دو بار ہے۔ تو ایسے فعل کو فعل مضاعف کہتے ہیں۔ اب اس کے بعد جو چیز ہم نے سیکھنی ہے وہ یہ ہے کہ فعل محموز کی تین قسمیں ہیں۔ فعل محموز کی تین قسمیں کیسے ہیں؟ وہ آپ یوں سمجھیں کہ حمزہ اگر پہلا حرف ہے یعنی فعلا کے فا کی جگہ ہے تو وہ محموز الفا کہلائے گا، اور اگر وہ سینٹر میں ہے یعنی عین کی جگہ ہے اس کو محموز العین کہیں گے، اور اگر وہ آخر میں ہے یعنی لام کلمے کی جگہ ہے، فعلا کے لام کی جگہ ہے، تو اس کو ہم محموز اللام کہیں گے۔ تو فعل محموز کی جو تین قسمیں ہیں وہ ہم پڑھیں گے۔ اس سے پہلے فعل سالم ہے، نصرہ، ضربہ، فتحہ، اس کے بارے میں آپ پڑھ چکے ہیں اور اس کی گردان بھی آپ اس سے پہلے پڑھ چکے ہیں۔ آج ہم اب فعل محموز کی گردان پڑھیں گے۔ تو فعل محموز میں پہلا فعل ہے محموز الفا، یعنی ایسا فعل جس کے فا کلمے میں حمزہ آئے، اس کی مثال ہے اکلا۔ اب اس کی گردان آپ دیکھیں یہاں پر، یہ فعل ماضی کی گردان ہے۔ یہ جو پہلی لائن میں یہ 6 صیغے ہیں، یہ 6 کے 6 صیغے اس کے ہیں غائب کے ہیں، واحد، تثنیہ، جمع، مذکر اور مؤنث کے ہیں، اس کے بعد مخاطب کے، اس کے بعد متکلم کے۔ تو میں یہ پڑھوں گا اور آپ اس کو غور سے سنیں اس گردان کو۔ اکلا، اکلا، اکلو، اکلت، اکلتا، اکلنا، اکلتا، اکلتما، اکلتم، اکلتی، اکلتما، اکلتنا، اکلتو، اکلنا۔ اب اس کے بعد یہ مضارع کی گردان ہے بیچ میں، یأکلو، یأکلانی، یأکلونا، تأکلو، تأکلانی، یأکلنا، تأکلو، تأکلانی، تأکلونا، تأکلینا، تأکلانی، تأکلنا، آکلو، نأکلو۔ اور آخر میں اب فعل امر کی گردان ہے، کل، کلا، کلو، کلی، کلا، کلنا۔ تو یہ اکلا سے ہے، اس کو کہتے ہیں محموز الفا، یعنی جس کے فا کلمے میں حرف علت ہو۔ یہ دوسری گردان ہے محموز العین کی، یعنی جس کے عین کلمے میں حرف علت ہے۔ اس کی گردان کیا ہے؟ سألا، سألا، سألو، سألت، سألتا، سألنا، سألتا، سألتما، سألتم، سألتی، سألتما، سألتن، سألتو، سألنا۔ اور اس کی مضارع کی گردان ہے یسألو، یسألانی، یسألونا، تسألو، تسألانی، یسألنا، تسألو، تسألانی، تسألونا، تسألینا، تسألانی، تسألنا، اسألو، نسألو۔ اور اس کی امر کی گردان ہے اسأل، یسل، اسألا، اسألو، اسألی، اسألا، اسألنا۔ اور تیسرے نمبر پر ہے محموز اللام، یعنی جس کی لام کلمے میں حمزہ آئے، جیسے قرأ۔ اور اس کی گردان کیسے آئے گی اب؟ قرأ، قرأا، قرأو، قرأت، قرأتا، قرأنا، قرأتا، قرأتما، قرأتم، قرأتی، قرأتما، قرأتنا، قرأتو، قرأنا۔ اور اس کی مضارع کی گردان یقرأو، یقرآنی، یقرؤنا، تقرؤ، تقرآنی، یقرأنا، تقرؤ، تقرآنی، تقرؤنا، تقرئینا، تقرآنی، تقرأنا، اقرؤ، نقرؤ۔ اور اس کی امر کی گردان اقرأ، اقرآ، اقرؤ، اقرئی، اقرآ، اقرأنا۔ تو یہ محموز کی تینوں گردانیں ہو گئی، محموز الفا، محموز العین، محموز اللام۔ اب اس کے بعد مضاعف کی گردان، مضاعف یعنی جس میں ایک حرف ڈبل آیا ہو، جیسے اس کی مثال ہے مد، اور گردان ماضی کی ہے مد، مدا، مدو، مدت، مدتا، مددنا، مددتا، مددتما، مددتم، مددتی، مددتما، مددتنا، مددتو، مددنا۔ اور مضارع کی گردان ہے یمد، یمدانی، یمدونا، تمد، تمدانی، یمددنا، تمد، تمدانی، تمدونا، تمدینا، تمدانی، تمددنا، امد، نمد۔ اور امر کی گردان ہے مد، مدا، مدو، مدی، مدا، امددنا۔ تو یہ ہے فعل مضاعف۔ اور اس طریقے سے یہ
فعل صحیح کی 3 قسمیں ہو گئی، فعل سالم نصر ضربہ اس کی گردانہ بات آپ جانتے ہیں، فعل محموز جس میں حمزہ آئے، فا کلمے میں ہو تو محموز الفا جیسے اکلا، عین کلمے میں ہو محموز العین جیسے سألا، لام کلمے میں حمزہ ہو محموز اللام جیسے قرأ، تینوں کی گردانیں آپ نے پڑھ لیں، اور فعل مضاعف جس کا عین اور لام کلمہ ایک جیسا ہو جیسے مدہ، اس کی گردان بھی آپ نے پڑھ لی۔ ان گردانوں کو آپ بہت اچھے طریقے سے یاد کریں، تبھی جا کر یہ آپ کو اچھے سے یاد ہوں گی۔ اور اگر کوئی چیز اس میں پوچھنی ہو تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔